दोस्तों, रास्पुटीन को जदीद दौर में जिनसी वहशत की अलामत और शैतानों का हकीकी पीर भी कहा जाता है। इसको दुनिया का बदतरीन गुनाहगार और बदखसलत तरीन इंसान भी गर्दाना जाता है। रास्पुटीन उस शख्स का नाम है जिसने गुज़श्ता सदी के शुरू में रूस के जार हुक्मरानों को भी अपनी मुट्ठी में कर रखा था और जार खानदान की बादशाहत के जवाल की बुनियाद भी इसी ने रखी। इसने जार वली अहद को अपनी रूहानी कुव्वत के बलबूते पर नाकाबिले इलाज बीमारी से निकाला तो जार खानदान इसका इस कदर अकीदतमंद हो गया कि पूरा शाही खानदान और अमायदीन सल्तनत पर इसकी धाक बैठ गई। रास्पुटीन मुख्तलिफ कुव्वतों का माहिर था। वो जिस किसी के जख्म पर अपनी नजर डालता तो उसके जख्म मंदमिल हो जाते। लोग इसकी आंखों में देखने की जुर्रत नहीं करते थे। शहजादियां और उमरा की बेगमात इस पर जान निछावर करती थी। वो औरतों का रसिया था और किसी न किसी तरह इनको अपनी जिनसी हवस का निशाना बनाता रहता था। आज की ज़ेरे नजर वीडियो में हम इस हकीकी शैतान के स्याह कारनामों का जिक्र करेंगे जिसकी वजह से आज भी इसको सेक्स मशीन या शैतानी और जिनसी दरिंदा कहा जाता है। नाज़रीन ग्रामी, साइबेरिया के एक छोटे से कस्बे में पैदा होने वाले रास्पुटीन के साथ बचपन से ही अजीबो गरीब कहानियां वाबस्ता हो गई और इसकी रूहानी कुव्वत के चर्चे हो गए। इसको ज्यादा शोहरत उस वक्त मिली जब इसने अपने बाप के चोरी होने वाले घोड़े के चोर का नाम और मकाम बता दिया और वो चोर भी पकड़ा गया और घोड़ा बरामद हो गया। इसके बाद जब रास्पुटीन को पता चला कि ज़ारविच अलेक्सी बीमार है तो वो ज़ारनिया की मदद को चला आया। क्योंकि अलेक्सी घोड़े से गिरने की वजह से जख्मी था और उसका खून बंद नहीं हो रहा था और डॉक्टर भी मायूस हो चुके थे। ऐसे में रास्पुटीन ने जख्मी अलेक्सी को रूहानी तरीके से ठीक करने का अज़म जाहिर किया। सब मजाक उड़ाने लगे कि इस तरह भला कैसे आराम आ सकता है, लेकिन इसने इजाजत लेकर इलाज करना शुरू कर दिया। रास्पुटीन मुंह में कुछ पड़ने के साथ साथ अपना थूक अलेक्सी के जख्मों पर लगाता गया हत्ता कि उसका खून बहना रुक गया। उसके बाद जब भी कभी उसका खून बहता तो रास्पुटीन को तलब करके रूहानी तरीके से खून बंद करवाया जाता रहा, जिसकी वजह से अलेक्सी सेहतयाब हो गया और रास्पुटीन को ज़ारनिया का एतमाद हासिल हो गया और ज़ार रूस ने रास्पुटीन को मुकद्दस शख्स और हमारा दोस्त जैसे खिताबों से नवाज दिया। लेकिन कहते हैं कि इक्तदार के ऐवानों में अमन शांति से रहना कम ही नसीब होता है। यही कुछ रास्पुटीन के साथ हुआ और वो ज़ार रूस के फैसलों पर असरअंदाज होने की वजह से मुतनाज़ शख्सियत बन गया। बिलखसूस सेंट पीटर्सबर्ग के तबके अशराफिया के लिए इसकी शख्सियत नाकाबिले कबूल थी। चर्च की तरफ से इसकी हरकत और आदात पर कई एतराजात उठाए गए, मगर रास्पुटीन मुतनाज़ होने के बावजूद ज़ार और ज़ारनिया का मंजूर नजर रहा। नाज़रीन ग्रामी, रास्पुटीन एक जिनसी दरिंदा था और जिनसी वहशत और दरिंदगी इस पर खत्म थी। इस मैदान में इसने ऐसे गुल खिलाए कि मुल्क की अकदार शर्मो हया और इंसानियत का जनाजा निकाल कर रख दिया। पूरे मुल्क में यह शख्स फहाशी और बेरा रवि का सुनामी ले आया था और इसकी इतनी तरवीज की कि इसका नाम पूरी दुनिया में बेरा रवि की अलामत बन गया। यही वजह है कि आज फहाशी की तारीख में इसका जिक्र न किया जाए तो यह तारीख ही मुकम्मल नहीं होती। यह शख्स जिनसी बेरा रवि के जरिए निजात का कायल था। यह अपनी मजालिस में कहता था कि गुनाहों में इतने गर्क हो जाओ कि गुनाह हार जाए। दोस्तों, जैसा कि हमने बताया कि वैसे तो यह रूस के एक आम से घराने में पैदा हुआ था, मगर अपनी काबिलियत की बिना पर इसने पहले बादशाह के महल तक रसाई हासिल की, फिर उसके वली अहद का इलाज किया। इस एक कारनामे की बदौलत इसने पूरे शाही खानदान को अपनी मुट्ठी में कर लिया। रफ्ता रफ्ता महल में मौजूद तमाम लोग और अवाम इसके अकीदतमंद होते गए और जल्दी लाखों लोगों ने इसे मुल्क का निजात दहिंदा करार दे दिया और फिर शाही खानदान और अवाम सब इसके हाथों खिलौना बनकर रह गए। इसका नतीजा यह हुआ कि 1905 से 1916 तक रूस पर अमलन इस शख्स की हुकूमत कायम हो गई। मुल्क का हर फैसला इसकी इजाजत से होता था। जैसा कि वो खुद कहता था कि मेरे एक हाथ में कलीसा है और दूसरे हाथ में रूस की हुकूमत। आपको यह जानकर हैरत होगी कि यह शख्स जर्मन एजेंट था और इसका मकसद था कि रूस की हुकूमत को इतना कमजोर कर दिया जाए कि यह इत्तेहादियों से अलग और जर्मन हुकूमत से सुलह पर मजबूर हो जाए। इस मकसद के लिए इस शख्स ने फहाशी और बेरा रवि का इंतखाब किया और फहाशी को आम करने के लिए इसने मुल्क में मौसीकी को तरवीज दी। चुनांचे वो बड़े बड़े मौसीकी के इज्तिमात मुनक्किद करता, जहां नीम बरेना रक्स होता
اور بہت دیر تک اس نیم تاریک ماحول میں اس طرح رقص سے ایک عجیب سا ماحول اور کیفیت جنم لیتی کہ لوگ نیم پاگل ہو کر اپنے جسم پر موجود کپڑے بھی پھاڑ ڈالتے اور بالآخر تھک ہار کر ننگ دھڑنگ فرش پر کیڑے مکوڑوں کی طرح پڑے رینگتے رہتے۔ ملکہ سمیت تمام بیگمات کو اس نے اپنا گرویدہ بنا لیا تھا اور یہ سب اس کے اشارے آبرو کی منتظر رہتی۔ انہیں یقین تھا کہ اس شخص کی بات مانے بغیر ہماری نجات ممکن نہیں۔ آج تک لوگ اس بات کا کھوج نہیں لگا سکے کہ آخر اس کے پاس ایسی کون سی طاقت تھی جس کی وجہ سے عورتیں اس شخص کے سامنے آتے ہی بالکل مسحور اور بے بسی ہو جاتی تھی۔ اس کی حیرت انگیز باتوں میں سے یہ بھی ہے کہ ان تمام گھناؤنے کرتوتوں کے باوجود اسے روحانیت کا بھی شوق تھا اور اپنے مقاصد کے لیے جادو ٹونے بھی کیا کرتا تھا۔ حیران کن بات یہ بھی ہے کہ اس کے بولنے کے انداز میں کوئی خاص بات نہیں تھی، یہ کوئی اچھا مقرر نہیں تھا، مگر اتنا زور دے کر اعتماد سے بولتا تھا کہ مخاطبین اور مخالفین کی زبانیں خاموش ہو جاتی تھی۔ لوگ اس کے اسی دو ٹوک اور سیدھے سادے انداز کے دیوانے تھے، جبکہ دوسری جانب ملک میں اس قدر بڑھتی فحاشی اور عریانی پر مقامی مذہبی عیسائی شدید دل گرفتہ تھے۔ وہ لوگوں کو بتاتے تھے کہ یہ شخص جرمن ایجنٹ ہے اور اتنا اوباش اور عیاش شخص نجات دہندہ کیسے ہو سکتا ہے، مگر ظاہر ہے اتنے با اثر اور طاقتور شخص کے سامنے ان ملاؤں کی ایک نہیں چلتی تھی۔ 1916 میں ایک پادری کی تقریر پر اس کے خلاف رائے عامہ میں تیزی آ گئی۔ تب اس شخص نے ایک عجیب ڈھونگ رچایا اور مقامات مقدسہ کی زیارت کے لیے چلا گیا۔ اس زیارت کے بعد اس کے خلاف رائے عامہ میں کمی آ گئی اور لوگوں نے کہا کہ اب تو یہ توبہ طائب ہو چکا ہے، لیکن اس کے کرتوتوں کو مکمل بھلانا ممکن نہیں تھا۔ بالآخر اس شخص نے ملک کو اس حالت تک پہنچا دیا کہ ہر طرف بدامنی اور قحط کا دورہ ہو گیا اور 10 لاکھ فوجی بوریا بستر باندھ کر گھروں کو چلے گئے۔ اب جب لوگوں کی آنکھیں کھلی تو بہت دیر ہو چکی تھی اور یہ اپنا کام مکمل کر چکا تھا۔ ناظرین گرامی، جب شاہی خاندان زار پر اس کا اثر بڑھ گیا تو سلطنت کے معاملات میں اس کی دخل اندازی نے کئی اہم امراء اور شہزادوں کو بھی پریشان کر دیا اور اس کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا۔ یہ 16 دسمبر 1916 کی رات تھی۔ شہزادہ فلیکس یوسف پوف اور گرینڈ ڈیوک نے راسپوٹین کو محل کے تہہ خانے میں دعوت پر بلایا۔ اس کمرے میں فیلکس اور راسپوٹین کے مجسمے بنا کر ماحول کو اجاگر کیا گیا تھا۔ راسپوٹین کھانے کی میز پر بیٹھا تھا، جبکہ شہزادہ فوجی وردی میں ملبوس اس کے سامنے کرسی پر بازو دھرے کھڑا تھا۔ میز پر کھائے ہوئے کیک کے ٹکڑے اور ریڈ وائن کی بوتل دھری تھی۔ کہا جاتا ہے کہ شراب اور کیک میں بڑی مقدار میں سائنائڈ جیسا مہلک زہر ملا دیا گیا تھا۔ یہ زہر تقریباً 7 لوگوں کو موت کے گھاٹ اتارنے کے لیے کافی تھا، مگر راسپوٹین نہ صرف کیک کھا گیا بلکہ شراب بھی پی گیا اور مرنے کی بجائے کرسی پر بیٹھ کر مسکراتے ہوئے شہزادے سے باتیں کرتا رہا۔ یہ دیکھ کر شہزادہ بھکلا گیا اور اس سے اجازت لے کر واپس اپنے کمرے میں موجود دوستوں کے پاس گیا اور ساری صورتحال سے آگاہ کیا اور فیصلہ کیا کہ اس کو صبح ہونے سے قبل مارنے کے لیے گولیاں مار دی جائیں۔ چنانچہ فیلکس واپس تہہ خانے میں پہنچا اور راسپوٹین پر فائر کھول دیا، جس سے وہ زمین پر گر گیا۔ کچھ دیر بعد جب فیلکس اس کو چیک کرنے کے لیے آیا کہ یہ مر چکا ہے تو جو ہی شہزادہ اس کے قریب پہنچا تو راسپوٹین نے آنکھیں کھول کر فیلکس کو گریبان سے پکڑ کر گالیاں دینا شروع کر دی۔ فیلکس نے بمشکل خود کو اس سے چھڑایا اور محل کے اندر بھاگ گیا، جبکہ راسپوٹین زخمی حالت میں تہہ خانے کی سیڑھیاں چڑھ کر لنگڑاتا ہوا دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ فیلکس اور اس کے ساتھیوں نے اس کا پیچھا کر کے اس پر مزید گولیاں چلائیں اور پھر اسے پکڑ کر بستر میں لپیٹا اور وزن باندھ کر دریائے میکا میں پھینک دیا۔ 4 دن بعد راسپوٹین کی لاش دریائے نیوا سے مل گئی اور پوسٹ مارٹم رپورٹ سے جو وجہ موت سامنے آئی وہ زہر خورانی سے تھی اور نہ گولیاں کھانے سے بلکہ پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے تھی، اور یہ پراسرار کردار مرتے مرتے بھی دنیا کو حیران و پریشان چھوڑ گیا۔ جی تو پیارے دوستو، اگر اس ویڈیو کے حوالے سے آپ اپنی رائے دینا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔